अस्सलामुअलैकुम नाजरीन किराम, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। जैसा कि आप जानते हैं, कोरोलोश और हान की पहली किस्त का बेचैनी से इंतज़ार किया जा रहा है। तुर्की में ये किस्त 22 अक्टूबर को नशर की जाएगी, जबकि पाकिस्तान में ये अगले दिन यानी 23 अक्टूबर की सुबह मुख्तलिफ प्लेटफार्म्स पर दस्तयाब होगी। अब चूंकि किस्त के रिलीज़ होने में अभी चंद दिन बाकी हैं, इसलिए महमद बौज़दा ने मद्दाहों के जोश व खरोश को बरकरार रखने के लिए एक ख़ास सिलसिला शुरू किया, कैरेक्टर इंटरव्यूज़ का। इसके तहत ड्रामे के अहम किरदार एक एक करके अपने ख्यालात, तजर्बात और किरदारों के बारे में गुफ्तगू कर रहे हैं। सबसे पहले शाहीन शाह बे का इंटरव्यू सामने आया, उसके बाद मलून खातून का, फिर उस्मान बे का और उसके फ़ौरन बाद औरहान बे ने भी अपने ख्यालात का इजहार किया। और अब कल रात 7 बजे नीलोफर खातून का इंटरव्यू भी सामने आया है। तो नाजरीन किराम, आज की इस वीडियो में हम नीलोफर खातून के इस इंटरव्यू को मुकम्मल तफसील के साथ उर्दू ज़ुबान में आपके लिए बयान करेंगे, और आखिर में हम ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि क्या वाकई तरगत गाजी कोरोलोश और हान में वापस आ रहे हैं या नहीं। तो आइए नाजरीन इकराम, ज़्यादा वक्त ज़ाया किए बगैर शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो नाजरीन इकराम, आइए सबसे पहले बात करते हैं नीलोफर खातून के इंटरव्यू के बारे में। उसके बाद हम तरगत गाजी से मुतल्लिक उन खबरों पर भी बात करेंगे जो मदाहों के दरमियान गर्दिश कर रही हैं। सबसे पहला सवाल जो नीलोफर खातून से पूछा गया वो था, किसी तारीखी दौर पर मबनी ड्रामे में काम करने से आपको सबसे ख़ास एहसास क्या मिला। इस सवाल के जवाब में नीलोफर खातून ने निहायत दिलचस्प अंदाज में कहा, मुझे ऐसा लग रहा है जैसे मैं किसी परियों की कहानी में हूँ। जैसे बचपन में हमें खूबसूरत कहानियाँ सुनाई जाती थीं, वैसा ही एहसास हो रहा है। मैं खुद को किसी जादुई दुनिया में महसूस कर रही हूँ। माहौल बहुत खूबसूरत है, मुनफरिद, पुरकशिश और दिल को छू लेने वाला। मुझे ऐसा लग रहा है जैसे मैं वाकई किसी कहानी का हिस्सा बन चुकी हूँ। ये एहसास बहुत ख़ास और दिलकश है। वाकई नाजरीन, नीलोफर खातून के ये अल्फाज उनके जज्बात और किरदार से जुड़ी गहरी वाबस्तगी को जाहिर करते हैं। अब बात करते हैं दूसरे सवाल की, जो उनसे ये पूछा गया कि आपने अपने किरदार के लिए किस तरह की तैयारी की और आपके किरदार की सबसे नुमाया खुसूसियत क्या है। इसके जवाब में नीलोफर खातून ने बताया, हम सब ने बहुत सख्त तैयारी के मराहिल से गुजरना पड़ा। घुड़सवारी, तलवारबाजी, खंजर और नेज़ा चलाना सब कुछ सीखना पड़ा। तीर अंदाजी की मश्क भी की। तकरीबन 1 महीने तक मुसलसल तरबियत जारी रही। ये एक थका देने वाला लेकिन ज़बरदस्त और मज़ेदार तजर्बा था। वैसे भी मुझे एक्शन पसंद है, हरकत में रहना अच्छा लगता है, इसलिए ये सारा मरहला मेरे लिए बहुत दिलचस्प रहा। उन्होंने मजीद कहा कि उनका किरदार न सिर्फ मजबूत बल्कि शफकत भरा भी है। मैं अपनी पूरी कोशिश कर रही हूँ। कुछ मनाजिर तो हम शूट भी कर चुके हैं, लेकिन अभी भी मेरे अंदर बहुत जोश व जज्बा मौजूद है। ये एक बड़ी जिम्मेदारी है। एक तारीखी किरदार को जिंदगी देना आसान नहीं, मगर मुझे यकीन है कि नाजरीन को ये किरदार ज़रूर पसंद आएगा। नाजरीन कराम, नीलोफर खातून से अगला सवाल ये किया गया कि आप कुछ अरसे से सेट पर हैं, तो जब आपने पहली बार सेट पर कदम रखा, आपको सबसे ज्यादा किस चीज ने मुतासर किया। इस सवाल के जवाब में नीलोफर खातून ने निहायत पुर असर अंदाज में कहा, सबसे ज्यादा मुझे माहौल ने मुतासर किया। जैसा कि मैंने पहले भी कहा, सेट का माहौल इतना हकीकी लगता है कि जैसे हम वाकई उस दौर में मौजूद हों। वो तमाम मकामात जहां हम शूटिंग कर रहे हैं बिल्कुल उसी जमाने की फिजा पेश करते हैं। उन्होंने मुस्कुराते हुए मजीद कहा, मैं भी ज्यादा कुछ जाहिर नहीं कर सकती, ये राज अभी छुपा रहने दें, लेकिन सच ये है कि जब हम इन मकामात पर काम करते हैं तो ऐसा महसूस होता है जैसे हम वक्त के उस हिस्से में पहुंच गए हों, और यही एहसास हमें बतौर अदाकार बहुत मदद देता है। हम खुद ब खुद वही किरदार बन जाते हैं जिन्हें हम निभा रहे हैं। वाकई नाजरीन, ये जुमले बताते हैं कि किस तरह एक तारीखी सेट अदाकार के लिए महज जगह नहीं रहती, बल्कि एक जीता जागता जमाना बन जाती है। अब नाजरीन, बात करते हैं अगले सवाल की, जो तकरीबन हर अदाकार से पूछा गया कि इतने शानदार और तजर्बाकार अदाकारों के साथ काम करने का तजर्बा कैसा रहा। इस सवाल पर नीलोफर खातून ने निहायत खुलूस से कहा, इस हवाले से मेरा जोश अब तक कम नहीं हुआ और शायद कम हो भी ना सके। हमारे पास नाकाबिले यकीन अदाकारों का एक शानदार ग्रुप है। हर एक अपनी जगह पर लाजवाब है। मैं हर दिन इन सब से कुछ न कुछ सीखने की कोशिश करती हूँ। इनसे बात करती हूँ, मशवरे लेती हूँ, पूछती हूँ कि कोई सीन किस अंदाज में बेहतर हो सकता है।
ان کے تجربات میرے لیے ایک طرح کی رہنمائی بن گئے ہیں۔ ناظرین، ان کے یہ الفاظ ظاہر کرتے ہیں کہ نیلوفر خاتون نہ صرف اپنے کردار سے مخلص ہیں بلکہ اپنے ساتھی فنکاروں کی قدر و احترام کو بھی دل سے محسوس کرتی ہیں۔ ناظرین کرام، نیلوفر خاتون سے آخری یعنی 5واں سوال یہ پوچھا گیا، نئے سیزن میں ہمارے ناظرین کو کیا دیکھنے کو ملے گا؟ اس سوال کے جواب میں نیلوفر خاتون نے خوشی اور فخر کے ملے جلے جذبات کے ساتھ کہا کہ میں بہت خوش اور فخر محسوس کر رہی ہوں۔ جیسا کہ میں نے پہلے کہا، یہ ایک بے حد خوبصورت احساس ہے۔ بغیر کوئی راز افشا کیے بس اتنا کہوں گی کہ اس بار نیا سیزن نہایت سازشی، سنسنی خیز اور ایکشن سے بھرپور ہوگا، لیکن ساتھ ہی اس میں جذبات، ڈرامہ اور ہلکا پھلکا مزاح بھی شامل ہے۔ اس لیے مجھے پورا یقین ہے کہ یہ سیزن ہر عمر اور ذوق کے ناظرین کو پسند آئے گا۔ انہوں نے مزید کہا کہ شروع کے چند اقساط بہت زبردست بنے ہیں اور میں خود بے چینی سے انتظار کر رہی ہوں کہ ناظرین انہیں دیکھ کر کیا رد عمل دیتے ہیں۔ واقعی ناظرین، ان کے انداز گفتگو سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ کورولوش اور ہان کا نیا سیزن ناظرین کے لیے ایک مکمل پیکج ثابت ہوگا، ایکشن، جذبات اور حیرت سے بھرپور مناظر کے ساتھ۔ تو ناظرین اکرام، یہ تھا نیلوفر خاتون کا مکمل انٹرویو۔ ہم نے آپ تک اردو میں وہ تمام سوالات اور جوابات پہنچائے جو ان سے کیے گئے تھے، اور اب جیسا کہ ہم نے ویڈیو کے آغاز میں وعدہ کیا تھا، آئیے ذرا بات کرتے ہیں اس موضوع پر جس کا سب کو بے چینی سے انتظار ہے۔ کیا ترگت غازی کورولوش اور ہان میں واپس آ رہے ہیں یا نہیں؟ ناظرین کرام، اس وقت جو تصویر آپ اپنی اسکرین پر دیکھ رہے ہیں، یہ سوشل میڈیا پر تیزی سے وائرل ہو رہی ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ یہ تصویر کورولوش اور ہان کے سیٹ سے لیک کی گئی ہے۔ ناظرین، اس تصویر میں جو شخص کھڑا نظر آ رہا ہے، مداحوں کا کہنا ہے کہ یہ کوئی اور نہیں بلکہ ترگت غازی ہیں۔ اگرچہ تصویر کچھ دھندلی ہے، لیکن دور سے دیکھنے پر واقعی ایسا تاثر ملتا ہے جیسے ترگت غازی ہی موجود ہوں۔ اب اگر یہ تصویر واقعی کورولوش اور ہان کے سیٹ کی ہے تو اس بات کے امکانات بہت بڑھ جاتے ہیں کہ ترگت غازی اس نئے سیزن میں واپسی کر رہے ہیں۔ تاہم ناظرین کرام، ہم یہ بھی نظر انداز نہیں کر سکتے کہ یہ تصویر کسی اور شخص کی بھی ہو سکتی ہے، یا ممکن ہے کہ یہ کوئی پرانی تصویر ہو جسے اب دوبارہ وائرل کر دیا گیا ہو تاکہ مداحوں میں جوش و تجسس پیدا کیا جا سکے۔ ابھی تک ترگت غازی کی واپسی سے متعلق کوئی سرکاری یا تصدیق شدہ خبر سامنے نہیں آئی، لیکن اگر ہم تاریخی حوالوں پر نظر ڈالیں تو ترگت غازی کی واپسی کے امکانات یقیناً موجود ہیں، کیونکہ تاریخی روایات کے مطابق بورسا قلعے کی فتح میں ترگت غازی نے اہم کردار ادا کیا تھا۔ اس لیے ناظرین کرام، حالات اور شواہد یہی بتا رہے ہیں کہ امکان کافی مضبوط ہے کہ ہم کورولوش اور ہان کے نئے سیزن میں ترگت غازی کو ایک بار پھر دیکھ سکیں گے۔ بہرحال اصل حقیقت تو ڈرامہ آن ایئر ہونے کے بعد ہی سامنے آئے گی۔ تو ناظرین، انتظار کیجئے 22 اکتوبر کا، کیونکہ اسی دن پتہ چلے گا کیا ترگت غازی واقعی واپس آ رہے ہیں یا یہ سب محض ایک افواہ ہے۔ ناظرین کرام، یہ تھی آج کی تفصیلی ویڈیو جس میں ہم نے نیلوفر خاتون کے انٹرویو کے اہم نکات اور ترگت غازی کی ممکنہ واپسی پر بات کی۔ اب سوال یہ ہے، آپ کو کیا لگتا ہے؟ کیا ترگت غازی واقعی کورولوش اور ہان میں واپس آئیں گے؟ اپنی رائے ہمیں نیچے کامنٹس میں ضرور بتائیں۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کرنا نہ بھولیں، اور ایسے ہی مزید تاریخی معلومات، انٹرویوز اور خبریں حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کورولوس اپڈیٹس کو سبسکرائب ضرور کریں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ایک اور دلچسپ موضوع کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ اور دیکھتے رہیے کورولوس اپڈیٹس۔